अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, 4 टीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। हैदराबाद के करीबी हसीन मनाजिर में चेवड़ला के दिल में एक बेमिसाल जगह क्यूमैक्स फार्म हाउस, तेलंगाना का सबसे बड़ा बॉक्स क्रिकेट ग्राउंड, 50 से ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, हर उम्र के लोगों के लिए तफरी का बेहतरीन इंतजाम। सिर्फ एक नहीं, 2 शानदार स्विमिंग पूल्स, इंडोर और आउटडोर प्ले एरियाज। शादी हो, एंगेजमेंट, सांचक मेहंदी या बर्थडे पार्टी, क्यूमैक्स फार्म हाउस हर इवेंट के लिए बेहतरीन तहफ्फुज़ और शानदार सेटअप देता है। 500 मेहमानों तक के लिए फुल क्रॉकरी सेटअप और 2 अलग किचन, हमारा सेपरेट BBQ सेक्शन आपके मेहमानों के लिए खास, 9 आरामदेह कमरे, 3 बड़े हॉल्स। क्यूमैक्स फार्म हाउस, आपके खास लम्हों का बेहतरीन पता। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इनकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमान, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव, 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी, जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोली चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी, गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। मोदी का खुफिया एजेंडा, एक आदमी एक पार्टी, जुनूबी रियासतों को मुत्तहिद होने की जरूरत। तेलंगाना का GDP $1 ट्रिलियन करना मकसद। तिरुवनंतपुरम में रेवंत रेड्डी का खिताब। वजीर आला रेवंत रेड्डी BC तबके से माफी मांगें, सर्वे झूठ का पलंदा। मजालिस मुकामी इंतखाबात में 42% तहफ़्फ़ुज़ात BC को दिए जाएं, KTR का मुतालबा। शहर में इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की के लिए नए खतूत जारी। प्रिंसिपल सेक्रेटरी दाना किशोर की टेली कॉन्फ्रेंस। और शहर में 3 मुख्तलिफ सड़क हादसात, 3 अफराद हलाक। आरामगढ़ फ्लाई ओवर पर ऑटो डिवाइडर से टकरा गया। और अब पेश खबरें तफसील से। वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और BJP ने हर चीज़ को अपने काबू में कर लिया है जो जमहूरियत के लिए ख़तरा है। तिरुवनंतपुरम में मातृभूमि इंटरनेशनल फेस्टिवल ऑफ लेटर्स इजलास में वज़ीर आला ने शिरकत की। वज़ीर आला ने कहा कि मोदी और BJP वाले हर मामले पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर रहे हैं जो जमहूरियत के लिए ख़तरा है। इस मौके पर जुनूबी रियासतें केरला, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना के साथ पुडुचेरी के अवाम को मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि BJP के मामले में अपोजिशन की राय एक है लेकिन मिलकर काम नहीं कर रहे हैं।
इसी लिए कांग्रेस पार्टी ने इंडिया इत्तेहाद कायम किया। हर एक की अलग अलग ख्वाहिश होने से मसला पैदा हो रहा है। दिल्ली और हरियाणा को देखें तो ये बात समझ में आ जाएगी। हरियाणा में केजरीवाल ने कांग्रेस का नुकसान किया था, दिल्ली में केजरीवाल के साथ वही हुआ। दोनों जगहों पर बीजेपी को फायदा हुआ। इस बात पर हमको गौर करना चाहिए। रेवंत रेड्डी ने कहा कि हमको एक होने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि जुनूबी रियासतें मौजूदा अजला की तंजीमें जदीद करें। हर रियासत में इजाफा असेंबली और पार्लियामेंट के सीट्स होंगे। रेवंत रेड्डी ने कहा कि मोदी का खुफिया एजेंडा एक मुल्क एक इंतखाब की बात नहीं, एक आदमी एक पार्टी है। रेवंत रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना की जीडीपी करीब 200 बिलियन यूएस डॉलर है। इसको 2035 तक $1 ट्रिलियन ले जाना ही हमारा मकसद है। बीआरएस पार्टी के कारगुजार सदर केटी रामाराव ने कहा कि वजीर आला रेवंत रेड्डी बीसी तबके से माफी मांगे। उन्होंने तेलंगाना भवन में बीसी कायदीन से मुलाकात की। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मजालिस मुकामी इंतखाबात में बीसी तबके को 42% तहफ़्फ़ुज़ात पर अमल किया जाए। इस इजलास में 42% तहफ़्फ़ुज़ात पर अमलावरी को यकीनी बनाने के लिए तबादले ख्याल किया गया। ज़ात पात की मरदमशुमारी में 5.5% आबादी को कम कर दिया गया। करीब 22 लाख अफराद को शामिल नहीं किया गया। आबादी को कम करने पर वज़ीर आला रेवंत रेड्डी बीसी तबके से माफी मांगे। जात पात की मरदमशुमारी झूठ का पलंदा है। मरदमशुमारी की रिपोर्ट एक बेकार कागज के बराबर है। कांग्रेस के रुकन कौंसिल ने भी कहा कि इसको जला देना चाहिए। ये बीसी तबके के साथ नाइंसाफी है। इससे बचने की हुकूमत कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा कि असेंबली में बीसी तहफ़्फ़ुज़ात का बिल पेश करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं किया। उन्होंने कहा कि मजालिस से मुकामी इंतखाबात में ज़्यादा से ज़्यादा नशिस्तों पर कामयाबी हासिल करने के लिए काम करें। सदर पीसीसी महेश कुमार गौड़ ने कहा कि तेलंगाना में तबकाती सर्वे शफाफ अंदाज में किया गया है। मीडिया से बात करते हुए केटीआर की तनकीदों का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि तेलंगाना में किए गए सर्वे को किस बुनियाद पर झूठ का पलंदा कह रहे हैं। जात पात की मरदमशुमारी मुल्क के लिए मिसाल है। कांग्रेस हुकूमत का नाम हो रहा है, इसलिए केटीआर को बर्दाश्त नहीं हो रहा है। इसीलिए इल्जामात लगाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी का जो मकसद था इसको पूरा किया है। महेश कुमार ने कहा कि जात पात की मरदमशुमारी सर्वे पर दिए गए बयान पर बीसी समाज से माफी मांगे। मुनज़्ज़म अंदाज में सर्वे किया गया और ये पहली बार करने का सेहरा कांग्रेस हुकूमत को जाता है। बीसी के साथ इंसाफ हो रहा है तो केटीआर बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। एमएलसी इंतखाबात में बीआरएस और बीजेपी में खुफिया मुआहदा हो चुका है। पार्लियामेंट इंतखाबात की तरह एमएलसी इंतखाबात में भी बीआरएस बीजेपी की मदद करेगी। वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने मीरालम तालाब पर तामीर किए जाने वाले ब्रिज की डीपीआर 90 दिनों में पूरा करने की हिदायत दी है। सेक्रेटेरिएट में बलदी नज़्म-ओ-नस्क़ और जीएचएमसी के अहदेदारों के साथ अजीम तर बलदिया हैदराबाद में किए जाने वाले मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का जायजा इजलास लिया। इस इजलास में वज़ीर आला ने कहा कि 90 दिन में डीपीआर का अमल मुकम्मल करें और 30 महीनों में ब्रिज की तामीर को मुकम्मल करें। उन्होंने कहा कि हैदराबाद के अहम इलाके मीरालम तालाब पर ब्रिज तामीर करके इसे खूबसूरत बनाया जाए। छोटे बच्चों को नज़र में रखते हुए ब्रिज के अतराफ के इलाकों को खूबसूरत बनाया जाए। इस मौके पर 2.425 किलोमीटर के ब्रिज के लिए 3 तजावीज़ अहदेदारों ने पेश की हैं। रेवंत रेड्डी ने हैदराबाद में तामीर होने वाले नए फ्लाईओवर ब्रिज का बारीक बीनी से जायजा लेने की अहदेदारों को हिदायत दी। सड़कों की तौसी के मामले में चंद हिदायतें भी जारी की गई। शहर में इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़ा करने, ट्रैफिक को बेहतर बनाने, वजीर आला के विजन को रूबे अमल लाने प्रिंसिपल सेक्रेटरी बलदी नज़्म-ओ-नस्क़ दाना किशोर ने ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के आला ओहदेदारों के साथ एक टेली कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की। इस टेली कॉन्फ्रेंस में कमिश्नर बलदिया अलम बरती, एडिशनल कमिश्नर्स, जोनल कमिश्नर्स, सुपरिटेंडेंट इंजीनियर्स, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स, सिटी प्लानर्स और दीगर आला ओहदेदारों ने शिरकत की। दाना किशोर ने हैदराबाद सिटी इनोवेटेड एंड ट्रांसफॉर्मेटिव इनिशिएटिव एससिटी को रूबे अमल लाने रहनुमाना खतूत बयान किए और इसको रूबे अमल लाने की हिदायतें दी। आवाम को सहूलत पहुंचाने वाले इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे फ्लाईओवर्स, सड़कों की तौसी, अंडरपास, रेल अंडरब्रिजेस और दीगर कामों के साथ साथ इन इंफ्रास्ट्रक्चर को खूबसूरत बनाने, इन मुकामात का दौरा करने और इस पर फौरी कार्रवाई करने को कहा।
عوام سے تعلق رکھنے والے کاموں کو ترجیح دینے کے لیے انہوں نے جو ہدایتیں دیں اس میں مانسون کے دوران ہونے والے مسائل کی یکسوئی بھی شامل ہے۔ انہوں نے شہری منصوبہ بندی کو جامع طور پر کرنے اور جو پہلے منصوبے تیار کیے گئے ان میں اگر ضروری ہو تو تبدیلی کا بھی مشورہ دیا۔ BRS سے کانگریس پارٹی میں شامل ہوئے کڈیم شری ہری نے کہا کہ وہ ضمنی انتخابات سے فرار نہیں ہوں گے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گزشتہ 10 سال سے BRS پارٹی نے کوئی ترقی نہیں کی۔ شری ہری نے کہا کہ دہلی میں BJP کامیاب ہونے پر KTR خوش ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ BRS پارٹی سے دوستی کرنے پر آپ پارٹی کو شکست ہوئی ہے۔ اگر دہلی میں کانگریس پارٹی سے اتحاد کرتی تو مل کر مقابلہ کرتی تو آپ پارٹی اقتدار حاصل کرتی۔ ارکان کو نااہل قرار دینے کا معاملہ عدالت میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضمنی انتخابات ہوں تو وہ راہ فرار اختیار کرنے والے نہیں ہیں، مقابلہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ BRS پارٹی کو انحراف کی سیاست پر بات کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ مرکزی مملکتی وزیر اور تلنگانہ BJP کے رکن پارلیمنٹ B سنجے نے کہا کہ مسلمانوں کو BC میں کس طرح شامل کر رہے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم جس طرح بٹو لگاتے ہیں کیا وہ بھی لگاتے ہیں۔ حکومت کی جاگیر ہے، BC میں مسلمانوں کو کس طرح شامل کر سکتے ہیں، BC تنظیمیں کیا کر رہی ہیں۔ GHMC انتخابات کے وقت اس سازش کو روک دیا جاتا تو آج یہ حالات پیدا نہیں ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ اویسی اور ریونت ریڈی گینگ مل کر BC کو نقصان کرنے کے مقصد سے یہ سازش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس حکومت میں تعلیمی نظام کمزور پڑ چکا ہے، وعدہ کرنے والی کانگریس کو ووٹ کیوں دیں، MLC انتخابات میں کانگریس کو شکست دیں۔ BRS پارٹی کے سابق وزیر اور رکن اسمبلی ہریش راؤ نے کہا کہ کانگریس حکومت ریئل اسٹیٹ شعبے کے لیے آفت بن چکی ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ حال ہی میں ایک ریئل اسٹیٹ کاروبار کرنے والے شخص نے خودکشی کی تھی اور آج آدی بٹلہ کے رہنے والے نرسمہا ریڈی گوڈ نے خودکشی کر لی۔ کسان آٹو ڈرائیور سے شروع ہونے والے خودکشی کے واقعات ریئل اسٹیٹ شعبے تک پہنچ گئے، یہ افسوس کی بات ہے۔ تلنگانہ گروتھ انجن سمجھے جانے والے حیدرآباد کی ترقی میں کانگریس رکاوٹ بن چکی ہے۔ ریئل اسٹیٹ شعبے میں ہونے والے خودکشی واقعات کے لیے حکومت ہی ذمہ دار ہے۔ وزیر اعلیٰ جو بلدی نظم و نسق کے وزیر بھی ہیں، اس سلسلے میں فوراً حرکت میں آئیں، 10 سال کی ترقی والے تلنگانہ کو نقصان ہوگا۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے دہلی اسمبلی کے حلقہ اوکھلا اور مصطفی آباد کے عوام کا شکریہ ادا کیا، جنہوں نے مجلس کے امیدوار شفاء الرحمان اور طاہر حسین کو ووٹ دیا۔ انہوں نے مجلس کے کارکنوں کی شبانہ روز محنتوں کی بھی ستائش کی۔ دہلی اسمبلی انتخابات کے نتائج پر اپنا رد عمل دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مجلس کے ان امیدواروں کو مقدمہ چلائے بغیر ایک طویل عرصے سے جیل میں بند رکھا گیا ہے۔ بیرسٹر اویسی نے اس عہد کا اظہار کیا کہ ان بے قصور قائدین کو انصاف دلانے مجلس اتحاد المسلمین اپنی جدوجہد جاری رکھے گی۔ انہوں نے دہلی انتخابات میں خود کو سیکولر ہونے کا دعویٰ کرنے والی جماعتوں کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ ان جماعتوں نے دراصل BJP کو کامیاب ہونے میں مدد کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اوکھلا اور مصطفی آباد کی ودھان سبھا کی عوام کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تمام نے مل کر شفاء الرحمان کے لیے اور طاہر حسین صاحب کے لیے آپ نے اپنے ووٹ کا استعمال کیا۔ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے بڑی محنتیں کی۔ میں تمام مجلس کے اراکین کا، جناب شفاء الرحمان کے ساتھیوں کا، ان کے فیملی کا، طاہر صاحب کے فیملی کا اور خاص طور سے شفاء الرحمان اور طاہر صاحب کے شریک حیات کا اور طاہر صاحب کے 20 سالہ نوجوان فرزند کا، ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑی محنت کی، جستجو کی۔ میں شکر گزار ہوں امتیاز جلیل صاحب کا جو وہاں کے سینٹرل آبزرور تھے ان دونوں اسمبلی کانسٹیٹوئنسیز کے، شعیب جامعی صاحب کا۔ نتیجہ جو ہم چاہ رہے تھے نہیں آیا ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ ہم تمام کے حوصلے بلند ہیں اور بلند رہیں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنی اس لڑائی کو جاری رکھیں گے۔ جمہوریت ہم کو اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ ہم اپنے پسند کے امیدواروں کو اتاریں۔ ہماری کوشش شروع سے یہی تھی اور یہی رہے گی کہ ہم اپنی ایک آزاد سیاسی قیادت کو بنائیں گے
تاکہ وہ وہاں کی ریاست کے اسمبلی میں جا کر عوام کے بے باک مسائل کو اٹھا سکیں بے باکی سے. تو انشاءاللہ یہ کوشش جاری رہے گی اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم تمام لوگ دعا کریں گے کہ طاہر صاحب کو، شفا الرحمان کو جلد سے جلد، اور دوسرے جو لوگ پچھلے 5 سال سے جیل میں ہیں ان تمام کو بیل ملے گی، وہ اپنے گھر کو واپس آئیں گے، اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ وہ تمام کے تمام بے قصور ثابت ہوں گے. میں ایک بات عوام الناس کو بتانا چاہتا ہوں کہ نتیجے آنے کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو لوگ اپنے آپ کو بڑا سیکولرزم کے دعوے دار کہتے تھے، وہ دونوں سیاسی پارٹیاں آج ایک دوسرے پر بی ٹیم کا الزام نہیں لگا رہی ہیں. اس سے یہ بات صاحب ظاہر ہوتی ہے کہ جہاں مجلس الیکشن اگر زیادہ سیٹوں پر لڑ جاتی تو یہ فوراً ان کا یہ حربے ہتھ کنڈے استعمال کرنا شروع ہو جاتے. اب جب دونوں لڑ کر ہار گئے بی جے پی کے خلاف تو ان میں بڑے ہی مہذب طریقے سے ادب کے دائرے میں رہ کر ایک دوسرے کو تنقید کر رہے ہیں. تو یہ لوگ بے نقاب ہو رہے ہیں کہ کیسے مجلس جب آپ کی قیادت کو، آپ کی ایک آواز کو اٹھانے کی بات کرتی ہے، حصے داری کی بات کرتی ہے، تو ان سب کے پیٹ میں درد شروع ہو جاتا ہے. بہرحال ہم اپنی کوششوں کو جاری رکھیں گے. ہماری کوشش یہی رہے گی کہ اوکھلا اور مصطفیٰ آباد میں وکاس اور ترقیاتی کا کام مکمل ہو، وہاں کے عوام کے بنیادی مسائل حل ہوں، اور ہم اس کے لیے کوشش کرتے رہیں گے. میں آپ تمام کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ہم نے محنتیں کی. اللہ ہماری اس محنت کو، قربانی کو ضرور قبول کرے گا، اور انشاءاللہ آنے والا کل ہمارا ہوگا. بہت بہت شکریہ. صدر مجلس اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے ماہ شعبان کی اہمیت کو واضح کرتے ہوئے عامة المسلمین سے کہا کہ وہ اس ماہ معظم کو غنیمت جانیں اور توبہ و استغفار کریں. صدر مجلس ہفتے کی شب دارالعلوم احمد رضا خان کی جانب سے تکمیل حفظ کرنے والوں کے لیے منعقدہ عطائے قلت کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. اس تقریب میں اس مدرسے کے فارغ التحصیل 18 حفاظ کرام کو خلعت عطا کی گئی. بیرسٹر اویسی نے کہا کہ رجب میں بدن کی صفائی، شعبان میں دل کی صفائی اور رمضان میں روح کی صفائی کا خدائے برتر نے موقع عنایت کیا ہے. انہوں نے نمازوں کو باجماعت ادا کرنے، رشتوں کو استوار رکھنے کی تلقین کی. انہوں نے مدرسے کی کارکردگی کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 35 سال سے اس مدرسے نے کئی عالم، فاضل، حفاظ پیدا کیے ہیں. ناظم مدرسہ مولانا محبوب عالم، مولانا مفتی ضیاء الدین نقشبندی، مولانا حسان فاروقی، مولانا احمد مصباحی، مولانا مفتی نعیم الدین اور دیگر علماء کرام اس موقع پر موجود تھے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، شعبان کے مبارک مہینے میں آپ اور ہم ہیں، اور علماء کرام نے ہم کو یہ بتایا کہ اس مبارک مہینے کا نام شعبان اس لیے رکھا گیا کیونکہ اس میں عرب کے کئی قبائلی لوگ اپنے اپنے قبیلے سے پانی کی تلاش میں نکلتے تھے اور جدا بھی ہو جاتے تھے. اور علماء کرام کی زبان مبارک سے ہم نے سنا، اس حدیث شریف کو سنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے، اور اس کی فضیلت اس طرح سے ہے جیسا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری افضلیت تمام انبیاؤں پر جیسے ہے. حدیث شریف میں آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے، اور میری اللہ سے دعا ہے کہ اس ماہ مبارک میں میری امت کی اللہ زیادہ سے زیادہ مغفرت کرے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نصف شعبان کی رات کو جنت البقیع میں اپنی امت کے تمام مرحومین کی مغفرت کے لیے دعا فرما رہے ہیں. اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث شریف ہے کہ آپ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب جو آئندہ جمعرات کو شعبان کی 15ویں نصف شب آنے والی ہے، رات آنے والی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دن فیصلے کر لیتا ہے کہ کون آنے والے سال میں اس کی موت ہوگی، اور ان تمام لوگوں کی ناموں کی فہرست ملک الموت کو دی جاتی ہے. کس کو رزق ملے گا ان لوگوں کی فہرست
اللہ حضرت میخائیل علیہ السلام کو دے دیتا ہے۔ تو حدیث شریف میں آیا کہ جو لوگ اس رات اللہ سے گڑ گڑا کر عبادت کرتے ہیں، مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، اللہ ان کی توبہ کو قبول کرتا ہے، اللہ ان کی مغفرت کو قبول کرتا ہے۔ اور حدیث شریف میں آیا کہ ان لوگوں کی دعا اور مغفرت قبول نہیں ہوگی تا وقت وہ توبہ نہ کر لے۔ ان میں مشرک ہے، شراب پینے والے ہیں، زنا کرنے والے ہیں، ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے ہیں، رشتوں کو توڑنے والے ہیں۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ایک مبارک رات آنے والی ہے۔ آپ کو اور ہم کو اللہ ایک موقع دے رہا ہے کہ ہم اس میں اپنے گناہوں سے اللہ سے بخشش طلب کریں۔ اگر ہم میں کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے، ہم اپنے ماں باپ کو راضی کریں۔ ہم میں کوئی ہے جو رشتوں کو توڑتا ہے تو اب ہم اپنے رشتوں کو سنوار لیں۔ کوئی شرک کرتا ہے، کوئی شراب پیتا ہے، زنا کرتا ہے تو توبہ کر لے۔ شب برات کے موقع پر دائرہ میر مومن رحمۃ اللہ علیہ سلطان شاہی میں زیارت کو آنے والوں کو کوئی تکلیف نہ ہو، اس کے لیے وسیع تر انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ صدر مجلس رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر رکن اسمبلی میر ذوالفقار علی نے دائرے کے اس وسیع قبرستان کا معائنہ کیا۔ جھاڑیوں کی صفائی کی گئی، چند ایک جزوی کام باقی ہیں۔ بلدیہ کی جانب سے 500 سے زائد لائٹس لگائے جا رہے ہیں۔ ایک عارضی برقی ٹرانسفارمر بھی نصب کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ احتیاطی طور پر ایک جنریٹر بھی رکھا جائے گا۔ اس موقع پر کارپوریٹر نسرین سلطانہ، مقامی سرگرم مجلسی کارکن مجو پٹیل، دائرے کی کمیٹی کے ذمہ داران بھی موجود تھے۔ صدر مجلس رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی سرپرستی اور قائد مجلس لیجسلیٹو پارٹی اکبر الدین اویسی کی نگرانی میں رکن قانون ساز کونسل ریاض الحسن آفندی کی نمائندگی پر چیف منسٹر ریلیف فنڈ سے 60 افراد میں چیکس تقسیم کیے گئے، جس کی مالیت 30,10,500 روپے ہے۔ دارالسلام میں مجلس کے معتمد عمومی سید احمد پاشا قادری اور ریاض الحسن آفندی نے یہ چیکس تقسیم کیے۔ استفادہ کنندوں نے صدر مجلس کا شکریہ ادا کیا۔ حیدرآباد کی کل ہند صنعتی نمائش اب اپنے اختتامی مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ اس نمائش کو دیکھنے ہر دن ہجوم بڑھتا جا رہا ہے۔ اتوار کو ہفتہ واری تعطیل کے سبب احاطہ نمائش میں عوام کی کثیر تعداد دیکھی گئی۔ نمائش سوسائٹی کے اعزازی سیکرٹری سریندر ریڈی نے بتایا کہ نمائش کے لیے 9 دن رہ گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک اس نمائش میں ملک کی معاشی، تجارتی، تہذیبی اور کھان پان کی جھلکیاں پیش کی گئی ہیں۔ تفریحات کا بھی پورا خیال رکھا گیا ہے۔ انہوں نے حیدرآبادی عوام سے خواہش کی کہ اس نمائش سے استفادہ کریں۔ چادرگھاٹ پولیس اسٹیشن کے حدود میں ہفتے کی شب دیر گئے پیش آئے 2 علیحدہ واقعات میں 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ چادرگھاٹ پولیس اسٹیشن کے قریب ایک نامعلوم بس کی ٹکر سے نیو ملک پیٹ اکبر ٹاور کے ساکن 42 سالہ محمود خان شدید زخمی ہو گئے۔ انہیں علاج کے لیے دواخانہ عثمانیہ لے جایا گیا، جہاں علاج کے دوران وہ جاں بر نہ ہو سکے۔ ایک دوسرے واقعے میں دبیر پورہ کے ساکن 25 سالہ شیخ اسماعیل، جو 2 ویلر پر سوار تھے، ملک پیٹ گنج کے قریب ٹھہری ہوئی ایک لوری سے ان کی گاڑی کی ٹکر ہو گئی اور جائے حادثے پر ہی ان کی موت ہو گئی۔ پولیس چادرگھاٹ نے اس سلسلے میں 2 علیحدہ کیسز درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ زو پارک سے آرام گھر فلائی اوور میں میووں سے بھرا ایک آٹو ڈیوائیڈر سے ٹکرا گیا اور جس میں ایک شخص کی موت واقع ہو گئی، جبکہ ایک اور دوسرا شخص شدید زخمی ہو گیا۔ بہادرپورہ ٹریفک پولیس کے مطابق یہ بتایا گیا کہ تیز رفتاری کے سبب توازن کھونے پر آٹو ڈیوائیڈر سے ٹکرا گیا۔ آٹو ٹکرا کر الٹ گیا، جس کی وجہ سے اس پہ سوار 2 میں سے ایک شخص کی موت ہو گئی۔ زخمی شخص کو علاج کے لیے دواخانہ منتقل کیا گیا۔ ان دونوں کی شناخت کی جا رہی ہے۔ بہادرپورہ پولیس اسٹیشن نے اس سلسلے میں کیس درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے متاثرہ آٹو کو ہٹا دیا گیا۔ میلاردیو پلی پولیس اسٹیشن کے حدود میں کاٹیدن انڈسٹریل علاقے میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔
कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। प्लास्टिक कंपनी में अचानक आग लग गई। देखते ही देखते आग तेजी से फैलने लगी। मुकामी अवाम ने पुलिस और फायर स्टेशन अमले को इत्तला दी। 2 फायर इंजन्स और पुलिस अमला वहां पहुंच गया। आग पर काबू पा लिया गया। नुकसानात का अभी पता नहीं चल पाया है। और नाज़रीन, आखिर में डालते हैं सुर्खियों पर एक और नजर। हैदराबाद के करीबी हसीन मनाजिर में चेवड़ला के दिल में एक बेमिसाल जगह क्यूमैक्स फार्म हाउस, तेलंगाना का सबसे बड़ा बॉक्स क्रिकेट ग्राउंड, 50 से ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, हर उम्र के लोगों के लिए तफरी का बेहतरीन इंतजाम। सिर्फ एक नहीं, 2 शानदार स्विमिंग पूल्स, इंडोर और आउटडोर प्ले एरियाज, शादी हो, एंगेजमेंट, सांचक मेहंदी या बर्थडे पार्टी, क्यूमैक्स फार्म हाउस हर इवेंट के लिए बेहतरीन तहफ़्फ़ुज़ और शानदार सेटअप देता है। 500 मेहमानों तक के लिए फुल क्रॉकरी सेटअप और 2 अलग किचन। हमारा सेपरेट BBQ सेक्शन आपके मेहमानों के लिए खास। 9 आरामदेह कमरे, 3 बड़े हॉल्स। क्यूमैक्स फार्म हाउस, आपके खास लम्हों का बेहतरीन पता। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इनकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमान, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव, 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी, जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोली चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी। गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। मोदी का खुफिया एजेंडा, एक आदमी एक पार्टी। जुनूबी रियासतों को मुत्तहिद होने की जरूरत। तेलंगाना का GDP $1 ट्रिलियन करना मकसद। तिरुवनंतपुरम में रेवंत रेड्डी का खिताब। वजीर आला रेवंत रेड्डी BC तबके से मुआफी मांगे, सर्वे झूठ का पलंदा। मजालिस मुकामी इंतखाबात में 42% तहफ़्फ़ुज़ात BC को दिए जाएं, KTR का मुतालबा। शहर में इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की के लिए नए खतूत जारी। प्रिंसिपल सेक्रेटरी दाना किशोर की टेली कॉन्फ्रेंस। और शहर में 3 मुख्तलिफ सड़क हादसात, 3 अफराद हलाक। आराम घर फ्लाईओवर पर ऑटो डिवाइडर से टकरा गया। और नाज़रीन, इसी के साथ 4TV खबरनामे का यही इख्तिताम होना चाहता है। मुझे मोहम्मद हुसैनुद्दीन मतीन को पूरी टीम के साथ दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।